अस्सलामुअलैकुम मलगरो द पीटीआई रुकन बैरिस्टर सैफ د नवाज शरीफ اصلیت ټول عوام ته وښودلو. هغه په خپل یو ټویټ کې یو خبره کړې ده او بلکې یو ویډیو پیغام هم جاری کړی دی چې د نواز شریف اصلیت به زه تاسو ته ښیم. د دې دپاره دا ویډیو تاسو وګورئ. नवाज शरीफ की तकरीर ने बता दिया कि वो माजी की तलखियां नहीं भूले। उनका बयानिया अभी भी माजी के मज़ार पर इस्तवार है। तहरीक इंसाफ का नून लीग के जलसे पर रद्द-ए-अमल। डॉक्टर सैफ का कहना है कि नवाज शरीफ ने नाम नहीं लूंगा कहकर बहुत से नाम ले लिए, इंतकाम ना लेने का कहकर बहुत कुछ कह भी गए। उनकी इंतकाम की आग अभी तक सर्द नहीं हुई है। सारा टब्बर कई बार इक़्तिदार करने के बाद फिर कौम को लूटने के लिए निकल पड़ा है। जलसा ठुस था। बिरयानी की दावत पर इतने ही लोग जमा किए जा सकते थे जितने अफराद नून लीग के जलसे में गए, इतने तो हम एक हल्के से जमा कर लेते हैं। कौम को अदाकारों से ज़्यादा बाकिरदारों की ज़रूरत है। ویډیو تاسو وکتل. امید دی چې تاسو به خوښه شوي. بیرسټر سیف اینډ کې دا ووایي چې قوم ته د اداکارانو نه زیات د سمو تنانو ضرورت ځکه چې دا دواړه روریان اداکاران دي. نواز شریف خو پرېږده، هغه دونه اداکاري نه کوي، خو دا شهباز شریف نه دی، دا خو پیور اداکار دی. امید دی چې نننۍ ویډیو به ستاسو ډېره خوښه شوي. چینل باندې چې څوک نوي دي زموږ چینل هم ضرور سبسکرایب